आदाब, बांग्लादेश में एक बार फिर खुश आमदीद। हमेशा की याद दहानी हमारी वेबसाइट www.bangladesh.tv, रब्ता करना चाहते हैं फेसबुक ट्विटर के अकाउंट डिटेल्स आप स्क्रीन पे आप देख के रब्ता कर सकते हैं। आज का दिन अच्छा दिन नहीं है क्योंकि ये सकूत पाकिस्तान को भी हम इस पर याद करते हैं, लेकिन बाबर अवान साहब ने सर शाम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो मुझे कम से कम बड़ी तशवीशनाक लगी। वो यूँ कि उन्होंने कहा कि आज फिर जो है पाकिस्तान पे की जमहूरियत पे और पाकिस्तान की बका पे वो फंदा और रस्सी खींची जा रही है, फंदा लगाया जा रहा है। मेरे दो तीन सवाल हैं कि क्या अगर पीपल्स पार्टी ना हुई तो क्या पाकिस्तान में जमहूरियत ख़त्म हो जाएगी या नाउज़ुबिल्लाह पाकिस्तान ख़त्म हो जाएगा, या कोई एक हुकूमत चाहे किसी की भी हो, अगर वो जमहूरी तौर से आई हो चाहे डिक्टेटोरियल हो, अगर वो चली जाए तो क्या एक कौम में मुल्क ख़त्म हो जाती है? और अगर कौम ने एक वोट देके एक हाउस को इलेक्ट कर दिया है, उसमें गवर्नमेंट चेंज होती है तो क्या मुल्क ख़त्म हो जाता है? यूं एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा लगा के 4 बरस तो गुजार लिए। आज PMLN पे इल्ज़ाम कि PMLN जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ काम कर रही है। क्या हमारी सरकार को, हमारी हुकूमत को भूख मुफलिसी, गुर्बत, परेशानी वो सब नहीं दिख रही? एक तो सवाल मेरा आज का ये। दूसरा सवाल ये, मेमो गेट के ऊपर मैंने कई बार ये इस बात को कहा, दो बातें। नंबर एक कि हुसैन हक्कानी साहब फौरी तौर पे मंसूर इजाज साहब के खिलाफ कोर्ट में जाके गैग ऑर्डर क्यों नहीं लेते? उनको खामोश करें कि बयान देने बंद करें। और उसके बाद जब वो मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया तो टेक्निकल हो रहे हैं। इस पे पहले हमने 2 बार शो किए, लॉयर्स के साथ, जजेस के साथ बैठ के शो किए कि भाई ये कोई, मैंने फैसल कुरैशी ने मुर्गी तो चुराई नहीं कि जिसके ऊपर आप टेक्निकल बेसिस पे कहेंगे कि जी मैं एग्जाम्प्ट हूँ, सदर को मुस्तस्ना है, वो सेक्शन 6 लगता है कि आर्टिकल 6 लगता है कि क्लॉज 9 लगता है कि वो नहीं सुन सकता। ये तो नेशनल सॉवरेंटी का सवाल है, ये मॉरल वैल्यूज का सवाल है, ये परसेप्शन का सवाल है। ये एक ऐसा सवाल है जिस पे चाहे कोर्ट कुछ भी साबित ना कर सके, लेकिन अगर शक हो जाए और शक की बुनियाद कुछ यकीन तक बदल जाए तो भी काफी है। इस पे टेक्निकलिटी मैं समझ नहीं पा रहा। शायद लगे कि मैं इब्तिदा में ही हुकूमत के खिलाफ बोल रहा हूं, लेकिन कसूरवार मैं नहीं हूं, हुकूमत अपने खिलाफ खुद बोल रही है। किसी के बस में कुछ है नहीं उनको बचाना। वज़ीर आज़म साहब फरमाते हैं कि झूठे मेमो तो भैया इन्वेस्टिगेशन कीजिए, उसको खुला इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन करने दीजिए। उस पर टेक्निकल होते ही शायद हुकूमत ये खुद अपने ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है कि हम टेक्निकली इससे बचेंगे, हम इस पर इंक्वायरी नहीं कर सके। मैं एक बार फिर कहूँगा, शायद ये लगे कि मेरे अल्फाज से आपको ये लगे कि मैं ऐन हुकूमत के ख़िलाफ़ जा रहा हूँ, लेकिन मजबूरी ये है कि हुकूमत के जो नुमाइंदे बयानात दे रहे हैं वो खुद ही अपने खिलाफ बयान दे रहे हैं। मेरे बस में कुछ है नहीं, मैं तो हक़ाइक़ आपके सामने पेश करूँ। मेरे आज के मेहमान लाहौर में मेरे साथ मौजूद हैं नवीद चौधरी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक, और नसीब भुट्टा साहब PMLN से। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, तशरीफ लेके आए। और इस्लामाबाद में मेरे साथ मौजूद है ब्रिगेडियर इम्तियाज़, ISI से IB से उनका ताल्लुक। बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला, तशरीफ लेके आए। नवीद साहब मैं इब्तिदा आपसे करूँगा क्योंकि बात सारी आपकी तरफ है। चौधरी साहब, ऐसा क्या है कि इन्वेस्टिगेशन नहीं करा रहे, और ये किस किस्म के बयानात हैं? एक अरसे से हम सुन रहे हैं कि अगर हम जाएंगे तो सबको लेके जाएंगे, और हम ना हुए तो जमहूरियत ना हुई, और हमारे पर रस्सी तंग की गई जो 4 बार पहले भी की जा चुकी है, तो मुल्क की सालमियत। ये बयानात कुछ मजेदार नहीं है, फरमाइए क्या कहेंगे? देखें, आपने बिल्कुल सही कहा कि ये मज़ेदार नहीं है, क्योंकि वो मज़ा उनको नहीं आ रहा जो चाहते हैं कि यहाँ मारवा आइन के ज़रिए से ऐसे हालात पैदा किए जाएं कि मुल्क के अंदर फिर कोई शब खून मारा जाए, तो उनके लिए तो वाकई ये बयान मज़ेदार नहीं होंगे। लेकिन जो लोग जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, जो समझते हैं कि जो मैंडेट आवाम ने दिया उस मैंडेट का एहतराम होना चाहिए, उसके अंदर रुकावटें नहीं डालनी चाहिए, उनके लिए ये बयान शायद कुछ हैसियत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, और वो समझते होंगे इसकी मीनिंग क्या है। क्योंकि यहाँ हमारे यहाँ एक रवाज रहा है कि आपने अभी जो अपनी इब्तिदा में बात की कि जी हुकूमत कोई चली जाए आ जाए तो फिर क्या फ़र्क पड़ेगा, यही बातें गौर का तलब है कि जब हुकूमतें, ऐसी हुकूमतें जिन हुकूमतों को जमहूरी हुकूमतें कहा जाता है, जब वो जाती हैं तो लोगों को उसके नुकसानात नज़र आते हैं। लोग उस पर अपना कहते हैं कि ये कौन फिर एक वही एक ताले अज़मा दोबारा तो नहीं आ रहा जिस तरीके से आने। हाँ, आईनी तरीके से हटाएं तो कोई हमें कोई प्रॉब्लम नहीं अच्छा है। चौधरी साहब, अगर आपने आईनी तरीके से ठीक है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले आए तो हमें कोई इतराज नहीं है इस पर। ओके सर, तेज तेज चलेंगे। आपने फरमाया कि जो लोग ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं जिससे कि बात बिगड़े, क्या आपको नहीं लगता कि ये इल्जामात और ये टेक्निकल होना या कोर्ट जाना इतने बुरे हालात नहीं है जितना कि आपकी हुकूमत ने खुद जो हालात पैदा किए हैं, भूख मुफलिसी, परेशानी और टोटल केओस के, क्या वो ज्यादा आपके खिलाफ काम नहीं कर रहे वो हालात? जब एक जमहूरी लीडर
پارلیمنٹ پہ یقین رکھنے کی بجائے وہاں کورٹ پہ جا رہا ہے جو کہ کورٹ کا حق نہیں ہے اس سے سننا، کیونکہ ٹرائل کورٹ نہیں ہے سپریم کورٹ. اگر کوئی ٹرائل کورٹ ہوتا تو بالکل ضرور جاتے. چودھری صاحب میرا سوال کچھ اور تھا. چودھری صاحب میرا سوال کچھ تھا. میرا سوال یہ تھا کہ ان تمام باتوں سے بڑھ کے آپ کی حکومت کی دشمن آپ کے پیدا کردہ ملک کے حالات نہیں ہیں؟ نہیں، کوئی حالات ایسے نہیں ہیں کہ جس کی وجہ سے ایسا ہو. یہاں افواہوں کا بازار گرم ہوتا ہے. اگر آصف علی زرداری پریزیڈنٹ صاحب کسی کوئی طبیعت ناساز ہونے کی وجہ سے ملک سے باہر جاتے ہیں تو یہاں ایک طوفان کھڑا ہو جاتا ہے. جناب میں ان حالات کی بات نہیں کر رہا. میں ان حالات کی بات کر رہا ہوں کہ میں پچھلے 3 دن سے اسلام آباد پہنچنے کی ناکام کوشش کر رہا ہوں اور اب تک پہنچ نہیں پایا ہوں، اور یہ بھی امید نہیں کہ میں کب پہنچوں گا. آپ 28 سے 29 فلائٹیں روز کی بند کروا رہے ہیں، فیصل آباد کی ٹرینیں بند کرا دی ہیں، آپ پاس تیل نہیں. بہرحال شاید وہ چیزیں آپ لوگوں کو افیکٹ نہیں کر رہی. نصیب بھٹو صاحب، آپ پہ الزامات ہیں کہ آپ جو ہے پھر رسی کھینچ رہے ہیں اور آپ کے ہاتھ میں رسی آ گئی ہے. کیوں کر رہے ہیں آپ؟ کیا سمجھتے ہیں جو آپ کے خلاف شکایت کر رہے ہیں بابر اعوان صاحب یا پیپلز پارٹی، کیا جائز ہے؟ دیکھیں، پنجاب حکومت یا اپوزیشن جو ہے خاص طور پہ، اس نے تو ہمیشہ ایک آئینی راستہ اختیار کیا ہے. لیکن آپ ذرا یہ اندازہ لگائیے کہ مرکز کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت، مرکز کے اندر وزیر اعظم پیپلز پارٹی کا، صدر پیپلز پارٹی کا، 3 صوبوں کے اندر ان کی حکومت، سپیکر ان کا، سب کچھ ان کا، حکومت چل رہی ہے بقول ان کے اور سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے. تو پھر وزیر اعظم کو یہ بیان دینے کی کیا ضرورت پڑی کہ جی ان کا چہرہ کسی کو پسند نہیں ہے یا صدر کا چہرہ ان کو کسی کو پسند نہیں ہے؟ اب صدر جو ہے وہ اس وقت دبئی میں ہیں، ایکٹنگ پریزیڈنٹ بھی ان کے ہیں، اور معاملات جب ان کے بقول کہتے ہیں کہ سارا کچھ صحیح ہے، دال میں کچھ بھی کالا نہیں ہے، تو پھر یہ بیان دینے کی کیا ضرورت ہے جناب وزیر اعظم کو کہ اگر میری شکل پسند نہیں ہے تو کسی اور کو رکھ لیں، اگر کسی اور کی شکل پسند نہیں ہے تو دوسرے کو رکھ لیں. تو یہ جو سچویشن ہے، یہ جو بیانات ہیں خاص طور پہ وزیر اعظم کی جانب سے، یہ بڑے عجیب و غریب قسم کے بیان ہیں. یہ ان کے منصب کے بالکل متقاضی بیان نہیں ہیں. یہی تو کل آن دی فلور آف دی ہاؤس لیکن بھٹو صاحب دیکھیے، انہوں نے یہ بات کی ہے. بھٹو صاحب لیکن معذرت کے ساتھ یہ بات جو پیپلز پارٹی کی شکایت ہے قدرے جائز ہے کہ آپ بیانات دے رہے ہیں، آپ سب کچھ کورٹ میں جانا میمو گیٹ کے، میں اس پہ میں تنقید نہیں کر رہا، بیانات ہو رہے ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے. اگر معاملات واقعی اتنے کشیدہ ہیں جو کہ عوام سمجھتی ہے کہ ہیں، لیکن اگر پی ایم ایل این واقعی اپوزیشن کا رول ادا کر رہی ہے، آپ سمجھتے ہیں حالات کشیدہ ہیں، تو اسمبلی سے ریزائن کیجئے، سینٹ سے ریزائن کیجئے. جیسا کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ آئینی طریقے سے ان کو ہٹائیے تو ہٹائیے. اس پہ کیوں نہیں آ رہے آپ لوگ؟ ریزائن کرنا تو ایک دوسری ایک سچویشن ہے. سٹیپ بائی سٹیپ سارے کام ہوتے ہیں. جہاں تک کورٹ میں جانے کا تعلق ہے تو اس کا تو ہم نے بالکل واضح طور پہ اپنی پٹیشن میں بھی یہ گراؤنڈ میں لکھا ہے کہ ہم کورٹ میں کیوں آئے ہیں، اور کورٹ کی جو جورسڈکشن ہے انڈر آرٹیکل 184(3) آف دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان 1973، اس کے اندر کورٹ کی کیا جورسڈکشن ہے اور کورٹ کو کن حالات میں جو نیشنل لیول کے ایشوز ہیں ان کے اندر انٹرفیئر کرنا ہوتا ہے. اب دیکھیں نا، یہ جو میمو گیٹ کا ایشو ہے، دس از ناٹ کوئی ریجنل، یہ اس کو آپ صوبائی ایشو نہیں کہہ سکتے یا اس کو کسی علاقے کا ایشو نہیں کہہ سکتے. یہ تو انٹرنیشنل ایشو ہے، نیشنل ایشو ہے، ریجنل ایشو ہے اور ریلیٹڈ ٹو، اور ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر سپریم کورٹ نے کاگنیزنس لی ہے، اور کاگنیزنس لینے کے بعد تمام فریقین کو یہ کہا ہے کہ وہ اپنے موقف کے ساتھ سپریم کورٹ میں آئیں. ٹھیک ہے بھٹو صاحب، میرا موقف یہ ہے کہ اگر کورٹ کی جورسڈکشن ہے یا نہیں وہ عدالت خود فیصلہ کرے گی، اگر نہیں ہے تو پیپلز پارٹی اس کو چیلنج کر سکتی ہے. میرا مقصد سوال کرنا چاہتا ہوں ایک لمحے کے لیے، جی فرمائیے، کہ کل جب جوابات داخل ہوئے ہیں جی تو جوابات سے جو بات سامنے آئی ہے وہ بالکل مترشح ہے کہ اس میں کتنا بڑا تضاد ہے بٹوین دی گورنمنٹ رپلائی، جس میں فیڈریشن کی طرف سے جو جواب داخل ہوا ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ پٹیشن مینٹینیبل نہیں ہے، اس کو ختم کیا جائے اور اس کو مسترد کیا جائے.
جبکہ جنرل اشفاق پرویز کیانی کی طرف سے جو جواب داخل ہوا ہے، جنرل پاشا کی طرف سے جواب داخل ہوا ہے، جو عسکری قیادت کی طرف سے جواب داخل ہوا ہے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ میمو جو ہے وہ ایک حقیقت ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، اور امتیاز صاحب کی طرف چلتے ہیں، امتیاز صاحب کی طرف چلتے ہیں، امتیاز صاحب اور اس کے جو سٹیپس ہیں اور جی اس کو چیز کیا جائے، اوکے کیونکہ جو دیکھیں اوکے بھٹو صاحب میں اعجاز واپس آتا منصور کی ہوں، طرف بھٹو سے صاحب میں جو- واپس آتا ہوں تو امتیاز صاحب سے بات کریں۔ امتیاز صاحب میں آپ سے کوئی ڈائریکٹ اسپیسیفک سوال نہیں کروں گا، سچویشن ساری آپ کے سامنے ہے۔ کیا وجہ ہے کہ اس کی انکوائری نہیں ہو رہی؟ کیا وجہ ہے کہ اس کے اوپر اتنی بحث ہے؟ اس پہ ٹیکنیکلی اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آپ کے نام سے بھی ایک ماضی کا میمو اٹیچ ہو رہا ہے۔ کیا یہ میموز پہلے بھی لکھے جا چکے ہیں؟ کیا یہ ڈیلیں امریکہ سے پھر ہو رہی ہیں؟ ہم کیوں اس عجیب قسم کی کشمکش میں پھنسے ہوئے ہیں سر؟ فرمائیے۔ فیصل صاحب، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہمارا ایک تاریخ کا المیہ بن چکا ہے کہ ہم سیاست کی نورہ کشتی میں جو ہے یا ریسلنگ میں ہم اپنی آئینی حدود، جمہوری حدود اور قدروں کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ کسی بھی صحت مند معاشرے کی نشو و نما، جمہوریت کے استحکام اور قانون کی بالادستی سے کوئی جمہوری عناصر جو ہیں یا جمہوری قوتیں ہیں اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتی۔ اور اس وقت میرے خیال میں سپریم کورٹ نے جو اس کا نوٹس لیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ ان نے جو نوٹس بھی لیا ہے وہ آئینی حدود کے اندر ہے اور وہ لے سکتے ہیں۔ میں اس چیز کو کبھی بھی مان نہیں سکتا کہ ہماری اعلیٰ عدلیہ کبھی بھی اپنی آئینی حدود سے تجاوز کر رہی ہے اس معاملے میں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے میمو گیٹ کا، اسکینڈل کا، یہ اتنا حساس نوعیت کا ہے جس میں قومی سالمیت، خود مختاری اور قومی جو ہمارا تحفظ اور استحکام ہے، اس کے ضامن دو اعلیٰ ترین اداروں کو زیر مشکوک بنایا گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو نظر انداز کرتے ہوئے کہ آیا یہ حقیقت ہے یا نہیں ہے، لیکن جب یہ ایشو ایک بین الاقوامی سطح پر اس لیول پہ رائز ہوا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت وقت کے لیے یہ مناسب تھا کہ وہ خود ایسا اہم اور فوری اقدام کرتے اور ایک کمیشن کی آرڈر کرتے کہ تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، اور پھر اگر خدا کرے کہ یہ جو میمو کا سکینڈل ہے اور جو منصور اعجاز نے پوزیشن لی ہے وہ غلط ثابت ہو جاتی اور اس کمیشن کی رپورٹ۔ امتیاز صاحب میرا سوال آپ سے، میں آپ سے پہلے بھی کئی بار میں نے عرض کیا، آپ نے کہا کہ وقت آنے پہ بتاؤں گا، میں ہمیشہ آپ سے کہتا رہا کہ اب کون سے وقت کا انتظار، لیکن اب میں بالکل آپ سے بغیر کسی حیل و حجت کے کہوں گا اب کوئی وقت بچا نہیں ہے۔ اس وقت جو ملک کا حال ہے، میں آپ سے ڈائریکٹ سوال کر رہا ہوں، جتنے ایویڈنسز سامنے آ چکے ہیں، ڈی جی آئی ایس آئی کی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے، چیف عوامی اسٹاف کی اسٹیٹمنٹ آ چکی ہے، منصور اعجاز صاحب نے اپنے ایویڈنسز پیش کر دیے 70-75 پیج کے، اس روشنی میں آپ کا میں ڈائریکٹ اور کلیئر بغیر کسی ڈپلومیسی کے تجزیہ یا حتمی بات پوچھ رہا ہوں، کیا یہ حقیقت ہے، یہ سب کچھ ہوا، اور اگر ایسا ہوا تو اب ہمارے ساتھ کیا ہونا ہے؟ دیکھیے فیصل، میں واقعی آپ سے مانتا ہوں کہ اس وقت ہمارے قومی جو سیاست اور اندرونی استحکام کا دھارا ہے وہ اس نازک دور میں داخل ہو چکا ہے کہ ہم سب کو بغیر کسی جھجک کے حقیقت بیان کرنی چاہیے۔ لیکن آپ میرے ساتھ یہ ایگری کریں گے کہ چونکہ یہ معاملہ ایک اعلیٰ عدالت کے روبرو پیش ہے اور لیگلی یہ پریجوڈسڈ ہے، تو میں اس پہ آپ کو اسپیسیفک جواب دینے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، کیونکہ نہ آپ کو نہ مجھے جو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے اس کے ڈومین میں جانا چاہیے۔ میں دوسرے انداز سے پوچھتا ہوں، کیا ماضی میں اس قسم کے میموز ہماری بیشتر حکومتوں نے لکھے ہیں کہ نہیں لکھے؟ میں اس سے بالکل اختلاف کرتا ہوں کہ کسی حکومت نے میرے نوٹس میں نہیں ہے کہ اس قسم کے میمو لکھے ہوں۔ ہاں، ایک میرے خیال میں مبالغہ رائی ہو رہی ہے کہ بے نظیر کے دوسرے دور حکومت میں جب پنجاب میں
कि हुकूमत और फेडरल गवर्नमेंट के दरमियान शदीद तनाव था, उस वक़्त पंजाब के अंदर एक कैंपेन, एंटी बेनज़ीर कैंपेन ज़रूर चला हुआ था। और इस कैंपेन में एक लेटर जो फेक लेटर था जो बेनज़ीर की ज़ात से मंसूब किया गया, और उस लेटर में ऐसे मंदरजात दर्ज थे जिससे ये साबित करना मकसूद, एक मिनट जी नहीं एक सेकंड सर जी, उसमें ये साबित करना मकसूद था कि बेनज़ीर गालबन सिक्योरिटी रिस्क हैं, ठीक है, खुदा न खास्ता। लेकिन और उस लेटर के ऊपर बेनज़ीर के असली सिग्नेचर्स को ट्रांसप्लांट किया गया था, और उस लेटर की पब्लिक कैंपेन में, उसको मीडिया कैंपेन में उसकी तशहीर हुई थी। लेकिन ये चीज़ काबिल गौर है कि वो लेटर न किसी हुकूमत को लिखा गया था और न मकतूब अलैह को भेजा गया था। ओके नवीद साहब, मैं आपकी तरफ वापस आऊँगा। ये जो तमाम एलिगेशंस हैं, ये जो मामला कोर्ट में है, मैं ठीक है मानता हूँ टेक्निकली आप इससे बहस कर सकते हैं, लेकिन क्या हुकूमत वक्त पे मॉरल बर्डन नहीं है कि इसकी इंडिपेंडेंट 10 क्या 12 क्या 15 इंक्वायरियां करा दी जाएं? कई मिलियन खर्च करके आपने मोहतरमा के कत्ल की इंक्वायरी करवाई, वो रिपोर्ट हम आज तक ना देख पाए। ये मामला शायद उससे ज्यादा संगीन है कि मुल्क की सॉवरेंटी का ताल्लुक है, इसकी आप इंक्वायरी में भी वही हिला हुज्जत कर रहे हैं जो उस वक्त की। टेक्निकल बहस से बालतर क्या मॉरल आप पे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आती? देखें, कोई हेलो हुज्जत नहीं की गई जी। मियां रजा रबानी की सरबराही में जो कमेटी है, जिसके ऊपर पहले तमाम पार्टियों का और जिसमें तमाम पार्टियों के नुमाइंदे शामिल हैं, जिसको नेशनल सिक्योरिटी की कमेटी कहते हैं, जब उसको पहले दिन ही ये इंक्वायरी सौंप दी गई, तो उसके बाद तो सिर्फ एक सियासी ढोंग नचाने के लिए कोई सुप्रीम कोर्ट को बीच में डाला गया। उस कमेटी की कारकर्दगी का स्टेटस क्या है? जी, उनका कारकर्दगी का ये है कि जब भी उन्होंने इंक्वायरी की है और इसकी हमेशा ऑथेंटिसिटी को हमेशा नहीं नवीद साहब, मैं कह रहा हूं कि इस इंक्वायरी का स्टेटस क्या है? स्टेटस ये है कि जब वो इंक्वायरी करेंगे तो पार्लियामेंट के आगे पेश करेंगे कि ये चीज है। नहीं, कब इस मामले की इंक्वायरी कब, मतलब इलेक्शन के बाद करेंगे अगले बरस? नहीं, शुरू कर दी हुई है। अगर आपको पता हो तो इसकी 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं उस सिलसिले में। 2 मीटिंग्स जब आप कोर्ट में ले गए तो नेचुरली उनके अख्तियार तो सल्ब करने की कोशिश की गई। उनके अख्तियार किस सल्ब किए? आप अपनी इंक्वायरी करके कोर्ट में पेश कर दीजिए। नहीं, कोर्ट में नहीं पेश हो सकता वो। चले आवाम के सामने पेश कर, आप आवाम के सामने पेश कर दीजिए, इंक्वायरी कीजिए। वो तो कर रहे हैं ना, जब वो कर रहे हैं, ठीक है, और वो उसी की 2 मीटिंग्स हो चुकी हैं, ठीक है, मान लिया। लेकिन उस मीटिंग्स को कोर्ट की इंक्वायरी, अब दूसरी बात, सर मेरी गुजारिश, कोर्ट की इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन में आपको एतराज क्या है? उसकी चाहे आप कहेंगे जुरिस्डिक्शन में बहस छोड़िए, अगर मैं भी उठ के कहूँ भाई इस मामले की मैं भी इंक्वायरी करूंगा, आपको एतराज क्या? करने दीजिए। कोर्ट स्टेटमेंट लेके एक अपनी ऑब्जर्वेशन दे सकते हैं, इंक्वायरी नहीं कर सकते। और इंक्वायरी किस बुनियाद पे हो रही है? देखिए, अभी उन्होंने मंसूर इजाज की बात की कि मंसूर इजाज ने ये कहा कि ये उसी बुनियाद पे सारा इशू उठा। आज मंसूर इजाज ये कह रहा है कि जनरल पाशा ने मई के महीने में 3 ममालिक से जाके ये बात की कि जी मैंने प्रेसिडेंट को हटाना है। नवीद साहब कौन ले रहा है? नवीद साहब उसकी करेक्शन आ चुकी है, ना आप नोटिस ले रहे हैं ना कोई और ले रहा है। साहब उसकी करेक्शन आ चुकी है, आप अप टू डेट नहीं है, करेक्शन उसकी आ चुकी है, अप टू डेट नहीं है। एक छोटा सा वक्फा लीजिए, बात करनी है आज ही अभी सर, एक लम्हा, एक छोटा